साल से चोर का शोर बचाने वाला चोर जो है वो अब पकड़ा जा चुका है। इलेक्शन कमीशन में इस चोर का इतराफ़ जुर्म जो है वो मौजूद है। अब इतराफ़ जुर्म के बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास है बासवाए इसके कि इनको जो है वो सज़ा दी जाए, इनसे एक एक पैसे का और इनके एक एक अमल का जो है वो हिसाब लिया जाएगा। फॉरेन फंडिंग पर चलने वाली जमातों पर पाबंदी लगाने का मुतालबा। 3 साल से चोर का शोर मचाने वाला चोर पकड़ा जा चुका। इनका इतराफ़ जुर्म इलेक्शन कमीशन में मौजूद है। अब इनको सजा देने के सिवा कोई रास्ता नहीं बचा। एक एक पैसे का हिसाब लिया जाएगा। राना सनाउल्लाह। गाड़ी से हीरोइन बरामद होने का केस, राना सनाउल्लाह पर फर्द जुर्म एक बार फिर मौखर। लीगी रहनुमा लाहौर की इंसदाद मुनशियात अदालत में पेश। अदालत का प्रोसिक्यूशन को बयानात की कॉपियां फराहम करने का हुक्म। समाअत 4 फरवरी तक मुलतवी। पीडीएम का कोई एजेंडा नहीं, अवाम ने इंतशार की सियासत को रद्द कर दिया। पंजाब में कानून की पासदारी को हर कीमत पर यकीनी बनाया जाए। बल्दियाती इलेक्शन के लिए तैयारियां की जा रही हैं। वजीर आला उस्मान बुज़दार की राजा बशारत से मुलाकात में गुफ्तगू। फजलुर रहमान जदीद दौर के करप्ट जादूगर, चंदे के पैसे से अरबों की जायदादें बनाई। पीडीएम का टोला लूट मार का पैसा बचाने के लिए दर बदर भटक रहा है। कप्तान की हुकूमत में इनकी चीखें मजीद बुलंद होंगी। फिरदौस आशिक आवान। ऐवान बाला के इंतखाबात के लिए ओपन बैलेट, चेयरमैन सेनेट ने हिमायत कर दी। आइन में तब्दीली, पार्लियामेंट और इसकी तशरीह अतलिया की सवाब दी है। सादिक संजरानी का सुप्रीम कोर्ट में तहरीरी जवाब। ये हुकूमत बिल्कुल, अगर वो मुझे गिन नहीं सकती तो फिर इससे लड़ाई है, फिर हम हर लेवल पे जाएंगे। इतनी बदकार एमक्यूएम का मेयर, उसको नैब का लेटर नहीं आया आज तक, जिसने पूरी कराची को तबाह बर्बाद कर दिया। क्यों? उसके इसलिए कि इमरान खान का पार्टनर है वो। आप करप्ट हो कोई मसला नहीं है, बस इमरान खान के मुखालिफ हो गए तो नैब का लेटर आएगा। कराची मुतनाज़े मर्दमशुमारी पर खामोश नहीं रहेगा। अदादो शुमार दुरुस्त ना हुए तो हर सतह पर लड़ाई होगी। विफाक इत्तेहादियों को बचाने की कोशिश कर रहा है। एमक्यूएम जैसी जमात को आज तक नैब का नोटिस क्यों नहीं आया? मुस्तफा कमाल। कोरोना ने मजीद 43 अफराद की जान ले ली। अब तक 11,247 अमवात, 1,927 नए मरीज। मोहलिक वायरस से अब तक 5,30,818 शहरी मुताबिक 35,063 हो गई। एक रोजा बंदिश का भी खात्मा। कराची समेत सिंध भर में शॉपिंग मॉल्स पूरे हफ्ते खुले रखने की इजाजत मिल गई। सूबाई महकमे दाखिला का नोटिफिकेशन जारी। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना वैक्सीन के लिए तैयारियां मुकम्मल। सूबे भर में 280 सेंटर्स मुख्तस। बड़े इजलाम में 2 और छोटे इजलाम में 1 सेंटर बनेगा। वैक्सीन की जल्द दस्तयाबी जरूरी। अवाम हुकूमती इकदामात से मुतमईन। मलेशिया में PIA का तैयारा जब्त होने का मामला। लंदन हाई कोर्ट में समाअत। कौमी एयरलाइन ने पेरेग्रीन एविएशन चार्ली कंपनी को $70 लाख अदा कर दिए। कौमी एयरलाइन के खिलाफ किसी हुक्म के बगैर पूरी अदायगी पर फरीकैन के वकला का इत्तफाक। मामला तय करने के लिए मजीद वक्त भी मांग लिया। दो 2021 में भी महंगाई का सुनामी। चीनी, दालें, सब्जियां पहुंच से दूर, अवाम फाकों पर मजबूर। इस्लामाबाद में भी चीनी 120 रुपए किलो तक जा पहुंची। दीगर अशियाए खुरोनोश के दाम आसमान पर। अखराजात पूरे करना इंतहाई मुश्किल। तब्दीली ने हाल से बेहाल कर दिया लोगों की दुहाई। 120 रुपए किलो किस तरह कोई अफोर्ड कर सकता है? जिस तरह 65 रुपए थी, 60 रुपए थी, एक साथ से जो 50 रुपए रेट बढ़ जाए। जो बंदा आटा नहीं खरीद सकता वो चीनी किस तरह खरीद सकता? कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, कोई कानून की अमलदारी नहीं है। जिसका जो चीज़ आता है करता है।
जो असेंबलियों में बैठे हैं उनको अल्लाह ने कभी तौफीक नहीं दिया कि वो आके ग्राउंड रियलिटी को देखें कि आवाम के साथ क्या हो रहा है। दिहाड़ी जिस मजदूर की है 600-700 रुपए, वो सुबह जो चाय बनाएगा वो 100 रुपए की चीनी ले पहले बच्चों के लिए, शुगर मिल चल चुकी है, गन्ने एक्स्ट्रा हैं, फिर भी ये चीनी कहाँ जाती है। कराची में मसाइल के पीछे इंतजामिया की नाअहली की तवील दास्तान। केडीए चौरंगी के अतराफ में गटर का गंदा पानी वबाले जान, सड़क टूट फूट का शिकार, लोगों के लिए आना जाना मुश्किल और कोई बात सुनने को तैयार नहीं। अवाम का पारा हाय। पहले खड्डे थे, खड्डे बर्दाश्त करते थे, आज गटर का पानी के हम नमाज से, दीन से, हर चीज़ से दूर हैं, तंग आ चुके हैं। मरीज के साथ तो यहाँ से गुजर भी नहीं सकते। एक हफ्ता पहले यहीं फंस गए थे, गाड़ी बंद हो गई थी। पानियों का, ये रोडों का यही हाल है, टैक्स पे टैक्स लिए जा रहे हैं। यहाँ से गुजरा भी गुजरते होंगे, लेकिन सब ने आँख बंद करके रखी हुई है। अब इस सड़क का ये हाल है कि यहाँ का गंदा पानी दूसरी सड़क पर जा रहा है। शहर में एक सड़क बनाई जाती है, दूसरी खराब की जाती है, जानबूझ के लगता है हरकत, क्योंकि नौकरियां लगी हुई हैं लोगों की ना। की तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का ये बताना है, स्क्रूटनी कमेटी रिपोर्ट के बाद मामले की खुली अदालत में समाअत होगी। स्क्रूटनी कमेटी पहले की तरह अपनी कार्रवाई जारी रखेगी, तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ने वजाहत कर दी है। इस मामले पर मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे मोहसिन एजाज से। जी मोहसिन। जी बिल्कुल, फॉरेन फंडिंग तहकीकात के मामले पर इलेक्शन का एक दफा फिर वजाहती बयान सामने आ गया है और इलेक्शन कमीशन की जानिब से इस बयान में ये वाज़ेह किया गया है कि स्क्रूटनी कमेटी की जितनी भी प्रोसीडिंग्स इस वक्त चल रही हैं वो एज इट इज चलती रहेंगी, उनको पब्लिक नहीं किया जाएगा। एक दफा जब स्क्रूटनी कमेटी अपना काम मुकम्मल कर लेगी और अपनी रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जमा करा देगी तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस केस की फॉरेन फंडिंग और ममनुआ फंडिंग की जो तहकीकात, जो समाअत है वो फिर खुली अदालत में करेगा। तहम उससे कबल जो ये स्क्रूटनी कमेटी है, क्योंकि इसका किरदार एक JIT की तरह का है, तो इसको ओपन नहीं किया जाएगा। इस सिलसिले में वजीर आजम और ओपोजिशन जमातों की जानिब से कार्रवाई ओपन करने की बात की गई थी, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने दोबारा से ये वजाहती बयान जारी तरह चलती रहेगी और एक दफा जब स्क्रूटनी कमेटी अपना काम मुकम्मल करके रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सबमिट करेगी तो फिर इस केस की खुली अदालत में समाअत की जाएगी। जी शुक्रिया मोहसिन एजाज तफसीलात से आगाह करने के लिए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह का कहना है कि 3 साल से चोर चोर का शोर मचाने वाला चोर पकड़ा गया। इनका इतराफ जुर्म इलेक्शन कमीशन में मौजूद है। ये भी कहा कि अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास इनको सजा देने के सिवा कोई रास्ता नहीं बचा, एक एक पैसे का हिसाब लिया जाएगा। राना सनाउल्लाह लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। 3 साल से चोर चोर का शोर बचाने वाला चोर जो है वो अब पकड़ा जा चुका है। अब इस चोर का यौम हिसाब जो है वो आया चाहता है। इलेक्शन कमीशन में इनका इस चोर का इतराफ़ जुर्म जो है वो मौजूद है। अब इतराफ़ जुर्म के बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास कोई और रास्ता नहीं है बासवाए इसके कि इनको जो है वो सज़ा दी जाए। मुल्क दुश्मनों से ये फंडिंग जो है ये सिर्फ फॉरेन फंडिंग नहीं है, ये मुल्क दुश्मन फंडिंग है और जिसको इन्होंने मुल्क के ख़िलाफ़ जो है वो इस्तेमाल किया और इसका इंशाअल्लाह ताला इनसे एक एक पैसे का और इनके एक एक अमल का जो है वो हिसाब लिया जाएगा। और वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि ब्रॉडशीट में हमारा कुछ लेना देना नहीं है। परवेज मुशर्रफ ने ब्रॉडशीट के साथ मुआहिदा किया, फॉरेन फंडिंग केस की ओपन समाअत होनी चाहिए है। वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि ब्रॉडशीट ने नवाज शरीफ के $800 मिलियन के असासे ढूंढ निकाले थे। तहकीकाती कमेटी जायजा लेने के बाद हकाइक सामने ले आएगी। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि अपोजिशन जमातों को इसराइली फंडिंग के इल्जाम का भी जवाब मिल जाएगा। फॉरेन फंडिंग केस की 6 साल ताखीर की वजह कुछ और थी। वजीर आजम ने दावा किया कि PTI की तमाम फंडिंग कानूनी है, खौफ होता तो ओपन समाअत का ना कहता। फॉरेन फंडिंग केस बदनीयती पर मबनी है।
اور پی ڈی ایم ٹولے کی کھٹیا سیاست کی لٹیا ڈوب چکی ہے، فردوس عاشقوان کا یہ کہنا ہے۔ مزید کہتی ہے کہ استعفوں لانگ مارچ کی گیدڑ بھبکیوں کے بعد اب تحریک کے عدم اعتماد کا شوشہ چھوڑا گیا۔ معاون خصوصی نے مزید کہا کہ ان بزدل لوگوں میں عدم اعتماد کی بھی جرت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ کے شہزادے نے عدم اعتماد کا گھسا پٹا سکرپٹ دوبارہ سے لکھا ہے۔ فردوس عاشقوان کا یہ کہنا ہے کہ ان بزدل لوگوں میں اتنی جرت نہیں ہے کہ یہ تحریک عدم اعتماد اسمبلی میں پیش کر سکے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سندھ کے شہزادے نے عدم اعتماد کا گھسا پٹا سکرپٹ لکھا ہے۔ اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ تیاریاں کی جا رہی ہیں، نیا نظام نچلی سطح پر لوگوں کو حقیقی معنوں میں با اختیار بنائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے صوبائی وزیر قانون نے ملاقات کی۔ عثمان بزدار نے راجہ بشارت کو صوبے میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے ہدایت کی۔ عثمان بزدار نے کہا کہ کسی صورت قانون شکنی برداشت نہیں کی جائے گی، عوام کے مسائل ان کی دہلیز پر حل ہوں گے، ترقی کا سفر نچلی سطح تک لے کر جائیں گے۔ اپوزیشن نے 2.5 برس احتجاج کیا جبکہ تحریک انصاف کی حکومت نے عوامی خدمت کی۔ پاک سرزمین پارٹی کے چیئرمین مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ کراچی متنازع مردم شماری پر خاموش نہیں رہے گا، اعداد و شمار درست نہ ہوئے تو ہر سطح پر لڑائی ہوگی۔ ان کا ساتھ یہ بھی کہنا تھا کہ وفاق اتحادیوں کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ MQM جیسی جماعت کو آج تک نیب کا نوٹس کیوں نہیں آیا؟ مصطفیٰ کمال کراچی میں میڈیا سے مخاطب تھے۔ کراچی اب خاموش نہیں رہے گا، یہ حکومت بالکل اگر وہ مجھے گن نہیں سکتی تو پھر اس سے لڑائی ہے، پھر ہم ہر لیول پہ جائیں گے، ہم اپنی آخری سانسوں تک اس پر لڑائی کریں گے تم سے۔ جو ریاست ہمیں صحیح گننے سے ڈرے اس کو آپ ریاست مدینہ کہتے ہو، شرم آنی چاہیے حکمرانوں کو۔ رات کو یہ سو گئے تھے، صبح اٹھا کر ان کو جو ہے وہ اقتدار دے دیا گیا ہے، اب ان کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہا ہے کہ اس کو چلائیں کیسے۔ اتنی بدکار MQM کا میئر، اس کو نیب کا لیٹر نہیں آیا آج تک، جس نے پوری کراچی کو تباہ برباد کر دیا۔ کیوں؟ اس کے لیے کہ عمران خان کا پارٹنر ہے وہ۔ آپ کرپٹ ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس عمران خان کے مخالف ہو گئے تو نیب کا لیٹر آئے گا، دہشت گرد بن جاؤ گے۔ آپ اس حکومت کے مخالف ہو گئے، نیب کا لیٹر آئے گا۔ یہ ظلم کا نظام ہے اور یہ نہیں چلے گا۔ ملیشیا میں PIA کے طیارہ ضبطگی کے معاملے پر لندن ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ فریقین کے وکلاء میں اتفاق ہوا کہ پوری رقم کی ادائیگی PIA کے خلاف کسی حکم کے اجرا کے بغیر ہو۔ PIA پیریگرین ایسوسی ایشن چارلی کمپنی کو $7 ملین ادا کر چکی ہے۔ لندن ہائی کورٹ میں سماعت کے دوران کمپنی کے وکیل نے بتایا کہ PIA کے جولائی سے $5,80,000 ادا نہ کرنے پر عدالت آنا پڑا، جبکہ طیارے کو ہائی کورٹ کے حکم کے بعد ضبط کیا گیا تھا۔ PIA کے وکیل نے استدعا کی کہ کرونا وبا کے بعد انڈسٹری کی زب و حالی پر اوور ہیڈ چارجز کم کیے جائیں۔ واضح رہے لیزنگ کمپنی نے گزشتہ برس $14 ملین کے حصول کے لیے ہائی کورٹ میں کیس دائر کیا تھا۔ فیصل آباد میں تحریک انصاف کے رہنما فاروق حبیب میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ اب ہم اگلی جماعت سے مطالبہ کرتے ہیں تو آپ کے مطالبے کے اندر جو ہے وہ وزن شامل ہوتا۔ اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ PMLN کی رسیدیں ابھی تک کیوں نہیں آ رہی۔ ان کی رسیدیں اس وجہ سے نہیں آ رہی کہ مریم نواز نے اپنی ٹویٹ کے اندر یہ مانا ہوا ہے کہ جندال ان کا جو ہے وہ فیملی فرینڈ ہے، جس سے ان کے ذاتی تعلقات ہیں۔ وہ بھئی جندال بھارت میں رہنے والا، آپ پاکستان کے رہنے والے، آپ کی جندال سے دوستی کا معیار کیا بن گیا؟ کیونکہ آپ کا اور جندال کا کاروبار جو ہے وہ اکٹھا ہے، اور آپ اپنی پارٹی کے اکاؤنٹس کا حساب اس وجہ سے نہیں دے پا رہے کہ آپ کی پارٹی کے اکاؤنٹس کے اندر جو ہے وہ فارن فنڈنگ آئی ہوئی ہے، آپ کی پارٹی کے اکاؤنٹس کے اندر منی لانڈرنگ سے پیسہ آیا ہوا ہے، آپ کی پارٹی کے اکاؤنٹس کے اندر کک بیکس کا، کمیشنز کا پیسہ آیا ہوا ہے، آپ کی پارٹی کے فنڈ کے اندر ٹھیکیداروں نے پیسے جمع کروائے ہوئے ہیں۔ اور یہ بھی ویسا ہی کیس نکلے گا، آپ دیکھیں گے کہ جس طریقے سے شہباز شریف کا TT کیس نکلا، آپ دیکھیں کہ اس TT کیس کے اندر کیا چیز باہر نکل رہی ہے جی؟ بلڈروں نے پیسہ جمع کروایا ہوا، ان کے نام بھی آ گئے ہیں، ٹھیکیداروں نے پیسہ جمع کروایا ہوا ہے، کک بیک سے جو ہے وہ پیسے جمع ہوئے ہوئے ہیں۔ اور یہ فارن فنڈنگ کا تانا دینے سے پہلے آپ خود تو دیکھ لیں کہ آپ کی والد صاحب سمیت، نواز شریف سمیت، آپ کے 2 بھائیوں سمیت، آپ کے ایک کزن سمیت، سلمان شہباز سمیت، ساری پارٹی فارن میں بیٹھی ہوئی ہے۔ آپ کو فارن فنڈنگ سے کیا غرض ہے؟ آپ تو رہنا ہی فارن میں پسند کرتے ہیں۔
آپ کے کاروبار فارن کے اندر ہیں, آپ کی ساری ملک سے لوٹی ہوئی دولت فارن کے اندر ہے, اور سب سے پہلے اس ملک کے اندر فارن فنڈنگ جس نے حاصل کی تھی وہ نواز شریف تھے. بے نظیر بھٹو اپنی کتاب ریکنسیلیشن کے صفحہ نمبر 201 کے اندر یہ لکھتی ہیں. بلاول صاحب اپنی آنکھیں کھولیں, اپنی والدہ کی کتاب پڑھیں, پرچی چیئرمین اپنی والدہ کی کتاب پڑھیں اور اس میں سے دیکھیں صفحہ نمبر 201 کے اندر کہ فارن فنڈنگ جو ہے وہ مسلم لیگ نون نے لی ہوئی ہے اسامہ بن لادن سے بے نظیر بھٹو کی حکومت کو گرانے کے لیے. خالد خواجہ اس کے گواہ ہیں, رحمت افریدی جو کہ ایڈیٹر فرنٹیئر پوسٹ کے ہیں وہ اس چیز کے گواہ ہیں, اور پاکستان کی بہت بڑی لیڈرشپ, قاضی حسین مرحوم اس کے اوپر بات کر چکے ہیں, بڑی ڈاکومنٹریز اس کے اوپر آ چکی ہیں. لیکن آپ جو ہے ان کی فارن فنڈنگ آپ کو نظر نہیں آ رہی, اور یہ اپنا حساب دینے سے ڈر کیوں رہے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے ایک سیاسی بیانیہ بنانے کی کوشش کی. انہوں نے ایک امید لگائی کہ ہم استعفے تو دے نہیں سکتے, استعفے دے کے حکومت گرانی تھی, ضمنی الیکشن لڑنے چلے گئے, سینٹ الیکشن لڑنے چلے گئے, کل کو بلدیاتی الیکشن آ جائیں گے, یہ وہ بھی لڑنے چلے جائیں گے. صرف اور صرف عوام کا وقت ثابت کرتے ہیں, اور مریم صفدر سرٹیفائیڈ جھوٹی ثابت ہو چکی ہیں. یہ وہی ہے جو کہتی تھی میری لندن کے اندر کیا, میری تو پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں. سپریم کورٹ کے اندر جعلی ٹرسٹ ڈیڈ جمع کروا چکی ہیں. اور ایک اور جھوٹ پکڑا گیا, کہتی ہیں جی بیری سی شنیپ